औलाद की तरबियत के बारे में हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि डाड किसी बाप की तरफ से इसके बेटे के लिए सबसे बेहतर तोहफा ये है कि वो उसकी अच्छी तरबियत करे। सनन अत-तिरमिज़ी। हजरत लुकमान ने जो वसीयत अपने बेटे को की थी, अल्लाह जल शाना उसे कुरान करीम में बयान फरमाते हैं कि हजरत लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहा, अल्लाह का शरीक ना ठहराना बेशक शुर्क बड़ा भारी जुल्म है। हजरत लुकमान ने आगे फरमाया कि नाई के मुरे बेटे, अगर कोई अमल राई के दाने के बराबर हो तो भी इसे मामूली ना समझना। व अमल किसी पत्थर में हो या आसमानों में हो या फिर जमीन के अंदर, जमीन की तह में छुपा हुआ हो, अल्लाह तबारक व ताला उसे जाहिर फरमाएंगे। बेशक अल्लाह ताला बड़ा बारीक बीन व बाखबर है। ए में बेटे, नमाज कायम करो और अच्छे कामों की नसीहत किया करो और बुरे कामों से मना किया करो, और जो कुछ पेश आए इस पर सब्र किया करो। बेशक ये सब्र हिम्मत के कामों में से है। और लोगों से बेरखी मत अपनावर और जमीन पर तकबर से मत चलो। बेशक अल्लाह ताला किसी मुतकब्बर को पसंद नहीं फरमाते। और अपनी चाल में म्याना रवि इख्तियार करो और अपनी आवाज को पस्त रखो। बेशक सबसे बुरी आवाज गुधे की है, सरक कमान। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने हजरत हकीम लकमान की दानाई व हिकमते वाली नसीहतें जो उन्होंने अपने फर्जंद से के, उन्हें बयान फरमाकर चंद बातों की तरफ रहनुमाई फरमाई फे कि हजरत लुकमान ने अपने बेटे को इसके नाम से नहीं पुकारा, बल्कि ए मेरे बेटे कहकर पुकारा है, जिससे मालूम होता है कि नाम लेने से मोहब्बत का वो इजहार नहीं होता जो वेरे बेटे के कहने से मोहब्बत का इजहार आता है। जिस तरह मालाशोरी उम्र में बच्चे को मोहब्बत में तो मेरा आलिल, मेरा चांद, मेरा सोहनाए वगैरह जैसे लकाबात से पुकारती है, इसी तरह जब बच्चा शूरी उम्र को पहुंच जाए तो वालदीन इससे इसी अंदाज़े मोहब्बत में बात करें तो माँ बाप की बात बच्चे के दिल व दिमाग पर असरअंदाज होगी। सबसे पहली नसीहत जो हजरत लुकमान ने अपने बेटे को की वो तौहीद बारी ताला से मुताल्लिक थी, कमांडन से मुताल्लिक थी। मेरे बेटे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहरानास। आज से भी मालूम हुआ कि बच्चे को सबसे पहली देनी अकायद व अफकार की तालीम देनी चाहिए ताकि बड़ा होकर वो एक अच्छा मुसलमान बने, क्योंकि उसके उकायद जब सही होंगे तो ऐमाल भी इंशाअल्लाह सही होंगे। और अगर अकायद कुरान व सनत से मुतसादिम हुए तो ये यकीन नहीं किया जा सकता कि रासत ऐमाल करेगा। बच्चों का जहन साफ व शफाफ और खाली होता है, इसमें जो चीज़ भी नक्श कर दी जाए वो मजबूत व पायदार होती है। इसलिए सबसे पहले बच्चे को दीनी व अखलाकी तालीम दी जाए। कुरान व सन्नत की तालीम दीनी अमूर के माहिर इसातिज़ा से दिलवाई जाए। हमारे मुआशरे का एक अलमाइया ये भी है कि जिस्मानी तकलीफ मसलन दानत में दर्द हो तो हम दानत के डॉक्टर के पास जाते हैं, दिल का मसला हो तो हार्ट स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं। लेकिन जब इल्म कुरान करीम व हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला पेश आता है तो हम एक मुस्तनिद आलम दीन को छोड़कर गैर आलम के पास जाते हैं, जिससे अक्सर बगाड़ पैदा होता है। आगे हजरत लुकमान ने अपने बेटे से कहा, कार डिमाइश, मेरे बेटे, इमल राई के दाने के बराबर भी हो तो रोजे महशर अल्लाह ताला उसे तुम्हारे सामने ले आएंगे। यानी कोई अमल खा वो अच्छा हो या बुरा, आसे मामूली मत समझना कि रोजे महशर तुम्हें इसका सामना करना पड़ेगा। अगर अमल सालेह है तो वो तुम्हारे लिए रोजे महशर मुफीद साबित होगा, और हो सकता है कि जिसे तुम मामूली समझो रोजे महशर वही तुम्हारी शफाअत का सबब बन जाए, और अगर वो अमल तालेख और बिसाले तो तुम बरोज़े महशर उसे छुपा ना पाओगे। अल्लाह ताला इस अमल को जिसे तुम मामूली समझ रहे होगे तुम्हारे सामने जाहिर कर देंगे और वहां इनकार की गुंजाइश ना होगी। हजरत लुकमान मजीद फरमाते हैं कि हरदाए मेरे बेटे, नमाज कायम करो और अच्छे कामों की तलकीन किया करो और बुरे कामों से मना किया करो। हजरत लुकमान के इस फरमान में 3 अमर हैं। यसलिए कि नमाज कायम करो। नमाज हर शरीयत में रही है, उसकी कैफियत व हियत में तब्दीली वाक़ई होती रही। फिर नमाज के जरिए अल्लाह की मदद हासिल की जा सकती है, जैसा कि कुरान करीम में हक ताला ने फरमाया कि फराली की मदद चाहो। नमाज और सब्र के जरिया से सी तरह नमाज जिस्म वो के लिए बाए सुकून व राहत है, और एक मुसलमान नमाज को सिर्फ अल्लाह का हुक्म समझकर पढ़े तो इससे मालिक हकीकी राजी होगा, और जब मालिक राजी होता है
تو بندہ پر انعامات کی بارش کرتا ہے۔ دو یہ کہ اچھے کاموں کا حکم کرو۔ ایک شخص دوسرے کو جب اچھائی کا حکم دے گا تو لامحالہ امر ہے کہ اول وہ خود بھی اچھے کام کرے گا۔ شیئر 3 یہ کہ برائی سے منع کرنا۔ بلاشبہ برائی سے منع کرنا بھی اسی وقت ممکن ہے جب بندہ خود برائی سے باز رہے۔ اگر کوئی شخص خود برے کام کرے اور دوسروں کو کہے یہ نہ کرو تو اس کا کتنا اثر ہوگا، یہ ہر عام و خاص جانتا ہے۔ اور جب ایک شخص اچھے کام کرتا ہے اور اچھائی کا حکم دیتا ہے اور برے کاموں سے باز رہتا ہے اور برائی سے منع کرتا ہے تو لامحالہ بہت سے لوگ اس کے دشمن بن جاتے ہیں، وہ اسے جانی نقصان نہ بھی پہنچائیں، ذہنی اذیت دیتے رہتے ہیں، جس پر اسے صبر کرنا ہے۔ اور یہ لمحات بڑے ہمت کے ہوتے ہیں کہ بے وجہ تنقید برداشت کی جائے، بے وجہ کے طعنے سنے جائیں، اس پر طنز و استہزاء کے تیر برسائے جائیں، اور ان سب کے جواب میں وہ خاموش رہے۔ اس کے لیے بڑی ہمت و بڑا حوصلہ چاہیے۔ اور یہی بات حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے فرمائی تھی کہ صبر کرناور صبر کرنا بڑی ہمت کا کام ہے، اور جن لوگوں سے مزاج نہیں ملتے آن سے بھی بے رخی سے بات مت کرو۔ حضرت لقمان نے اپنے لخت جگر کو اس سے منع فرمایا اور مزید فرمایا کہ متکبر مت بنے، یعنی بے رخی کا معاملہ تکبر کے زینے کی پہلی سیڑھی ہے، آج سے بچنا، اور ساتھ ہی فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالی بھی متکبرین کو پسند نہیں فرماتے، اس لیے تکبر سے بچنا۔ اس کے ساتھ ہی حضرت لقمان نے فرمایا کہ اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو، یعنی زمین پر اکڑ کر چلنا بھی تکبر ہے۔ زمین پر اکڑ کر مت چلو، اعتدال ہر شے میں لائق تعریف و مدح ہوتا ہے، اور افراط و تفریط لائق مذمت، اس لیے ان دونوں امور سے بچ بچا کر ایام ہائے حیات بسر کرو۔ آخری بات حضرت لقمان نے اپنے فرزند کو یہ سکھائی کہ اے میرے بیٹے، اپنی آواز کو پست رکھو۔ یہاں بھی وہی درج بالا امر یعنی عدل، اعتدال، یعنی آواز نہ اتنی پست ہو کہ دوسرا سن ہی نہ سکے، اور نہ ہی اتنا زور سے بولے کہ دوسروں کی آواز تم نہ سن سکو۔ یاد رکھو کہ گدھا زور سے بولتا ہے، جس کی آواز ساری آوازوں میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہے۔ حضرت لقمان کی اپنے فرزند کو کی گئیں یہ نصیحتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمیں اپنی اولاد سے ان کی نفسیات سامنے رکھ کر ان کی ذہنی اپروچ کا انداز لگا کر بات چیت کرتے رہنا چاہیے، اور آج کے ماحول کا تقاضا ہے کہ والدین اپنی اولاد کے ساتھ دوستانہ ماحول میں گفتگو کریں، ان کے مسائل اور پریشانیوں کو سنیں اور حل کریں، کیونکہ ڈانٹ ڈپٹندے کے دور گزر چکے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 28 برس رہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان 13 برسوں میں کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نہیں ڈانٹا۔ ایک واقعہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کسی کام سے بھیجا، میں بچوں کے ساتھ کھیل کود میں لگ گیا، اس کے باوجود بھی نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نہیں ڈانٹا۔ فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ نادا اپنی اولاد کے ساتھ نرمی برتو اور ان کی بہتر تربیت کروا۔ اس کے حدیث سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اولاد کی بہتر تربیت کا حکم ارشاد فرمایا ہے، اور اولاد کی تربیت اگر شاعر اسلام اور طرز نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر کی گئی تو انشاءاللہ اولاد کی دنیا و آخرت بھی سنوارے گی، اور اولاد مطیع فرمابردار اور خدمت کرنے والی بھی ہوگی۔ والدین کی طرف سے اولاد کی صحیح تعلیم و تربیت والدین کے لیے صدقہ جاریہ اور ذخیرہ آخرت ہے۔